नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफिअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में 30वें पारे में सूरह फज्र में फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल फज्र, कसम है इस सुबह की, वलयालिन अश्र, और 10 रातों की, वश्शफ़अ वल वत्र, और जिस और ताक की। जैसा कि हम सब जानते हैं कि अल्लाह ताला ने हमारे मुकद्दर में ये मुबारक दिन फिर से हमें ज़िंदगी में अता किए हैं। हमें नहीं मालूम कि अगले साल हमारी ज़िंदगी में ये दिन आने भी हैं कि नहीं। हम इससे पहले ही ना इस दुनिया से चले जाएं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इन 10 दिनों की प्लानिंग करें कि हमने क्या क्या करना है। सिर्फ वो काम काफ़ी नहीं जो हम हर रोज़ नेकी के काम करते रहते हैं। मसलन जो रूटीन में नवाफिल तो पढ़ रहे हैं, जो सदका खैरात कर रहे हैं, वो तो हम करते ही हैं। हमें और भी मज़ीद करना है। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम इन दिनों में अंत तक मेहनत किया करते थे। सईद बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ज़ुल्हज्जा के 10 दिन शुरू होने के बाद इबादत में बहुत ज़्यादा कोशिश करते थे, हत्ता कि वो इतनी मेहनत करते कि लगता कि वो इसकी कुदरत नहीं रखते। यानी अपने आप को इतना थका देते थे कि लगता कि अब इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं कर सकते। आखिरी दर्जे तक जाके वो इबादत करते थे। अब नेक अमाल में से अफसल अमल जो इन दिनों के लिए अल्लाह का पसंदीदा है, वो अल्लाह का जिक्र है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई दिन अल्लाह के यहाँ इन 10 दिनों से ज़्यादा अजमत वाला नहीं है, और ना ही किसी दिन का अमल अल्लाह ताला को इन 10 दिनों के अमल से ज़्यादा महबूब है। यानी ना इन दिनों से अफजल कोई अमल है और ना इन दिनों से अफजल कोई दिन है। बस तुम इन 10 दिनों में कसरत से ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो, यानी तहलील, तकबीर और तहमीद। इसके लिए ये जो कलमा है सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ये इन तीनों कलमात का मजमुआ है और इसमें सुभान अल्लाह का इजाफा है। इसी तरह अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, ये भी ठीक है। इसमें भी तीनों चीज़ें आ जाती हैं, यानी तकबीर, तहलील और तहमीद। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम जो थे, इनमें से इब्ने उमर और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा इन 10 दिनों में बाजार की तरफ निकल जाते थे और दोनों तकबीरात पढ़ते, यानी मिल के पढ़ते थे। लोग इनकी तकबीर सुनकर तकबीर कहते, यानी ये पढ़ते तो जो सुनता वो भी कहना शुरू कर देता। लोग इनकी तकबीर सुनने का मतलब ये है, जैसे कि हदीस पाक में फरमाया गया है कि लोग इनकी तकबीर सुनकर तकबीर कहते कि ये तकबीरात ऊंची आवाज़ में पढ़नी चाहिए। अब देखें, अक्सर घरों में लोग गुनगुनाते रहते हैं, तो घरों में भी तकबीरात ऊंची आवाज़ से पढ़िए, चलते फिरते ऊंची आवाज़ से, ताकि दूसरे घर वालों को भी याद आ जाए। ऊंची आवाज़ में पढ़ने का मकसद क्या है? इसका मकसद याद दहानी है, ताकि हम अगर ऊंची आवाज़ में पढ़ेंगे तो हमारे साथ जो घर के अफराद हैं उनको भी याद आ जाए कि हमने ये कलमा अदा करना है। फिर इसी तरह मोहम्मद बिन अली रहमतुल्लाह अलैह जो थे, सही बुखारी में आता है कि वह नफल नमाजों के बाद भी तकबीर कहते थे। इसी तरह औरतें भी तकबीरात पढ़ती थीं। इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा के इन दिनों में नमाजों के बाद बिस्तर पर, रास्ते में और दिन के तमाम ही हिस्सों में तकबीर कहते थे, यानी हर मौका पर तकबीर कहते थे। उन्होंने सिर्फ नफल के लिए ख़ास नहीं किया था या सिर्फ बाजार के लिए नहीं रखा था, बल्कि हर जगह, हर रास्ते में, खेमे में, बिस्तर पर, हर जगह। यानी इन 10 दिनों में हमें ज़्यादा से ज़्यादा तकबीर और तहलील और हम्द अल्लाह ताला की बयान करनी चाहिए। सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम के अमल से वाक़िया होता है कि हम भी हर हाल में, लेटे बैठे, उठे जागे, काम करते हुए, हम अपनी ज़बान से इन कलमात को अदा करते रहें। और इनमें से आप कोई भी अल्फाज पढ़ सकते हैं, जैसे कि अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। और इसी तरह अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। इसी तरह अल्लाहु अकबर व अजल, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द पढ़ सकते हैं।
آخر میں اللہم اغفر لی بھی کہہ سکتے ہیں۔ دوسرا جو کام، یعنی ایک کام تو ہم نے اللہ کا ذکر کرنا ہے ہر حال میں، اور دوسرا جو کام ان دنوں میں کرنے کا ہے وہ 9 ذی الحجہ کا روزہ ہے۔ اس روزے کی خاص فضیلت یہ ہے جس سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، اور یہ دن 1 سال کے گزرے ہوئے اور 1 سال آنے والے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے۔ سبحان اللہ۔ لیکن اس کے علاوہ بھی آپ باقی دنوں میں روزے رکھ سکتے ہیں، خاص طور پر جن کے رمضان کے روزے رہتے ہوں وہ ان دنوں میں قضا کر لیں۔ جو شوال میں نہیں کر سکے، ذوالقعدہ میں نہیں کر سکے، ذوالحجہ میں کر لیں۔ اجر کا اجر ہے، کیونکہ یہ دن، ان دنوں کا ہر پل، ہر لمحہ اپنے اندر بہت سارا اجر و ثواب سمیٹے ہوئے ہے۔ اپنے فرض کی ادائیگی بھی ہماری ہو جائے گی، اور شوال کے روزے تو الگ الگ رکھنے پڑتے ہیں، لیکن یہ آپ ملا کے بھی رکھ سکتے ہیں۔ ان پہلے 8 دنوں کے روزے مخصوص نہیں ہیں کہ ہم نفلی روزے ثواب کی خاطر رکھتے ہیں، لیکن اگر قضا رکھ لیں گے تو یہ تو بہت اچھا ہے، ہمارا فرض بھی ادا ہو جائے گا اور اجر بھی مل جائے گا۔ اور ان دنوں کا سب سے افضل عمل قربانی ہے۔ اقوال میں تسبیحات ہیں، افعال میں قربانی۔ تو امید ہے کہ سب نے اپنی قربانیوں کا بندوبست کر لیا ہوگا۔ اگر ہر شخص الگ الگ قربانی نہیں کر سکتا تو مل کے بھی، اکٹھے ہو کے بھی قربانی کر سکتے ہیں، کیونکہ جان کا صدقہ تو ہمیں کبھی نہ کبھی ضرور دینا چاہیے۔ تو عام دنوں میں کرنے کے بجائے ان دنوں میں انسان کر لے، ان دنوں میں پیسے جمع کروا دیں، خاص طور پر جو غریبوں تک پہنچایا جاتا ہے گوشت، اس میں انسان اپنا حصہ ڈال لے۔ ایک طرف تسبیحات کرنی ہے اور دوسری طرف کیا چھوڑنا ہے ہمیں؟ غیبت، چغلی، طعنہ، فضول باتیں، ہنسی مذاق، اپنے شر سے دوسروں کو محفوظ رکھنا، اپنی زبان سے دوسروں کو اذیت نہیں دینا، بدگمانی تجسس ٹو نہیں لگانا، آر نہیں دلانا، نفرت و بغض نہیں کرنا، ظلم نہ کرنا اور نہ ہونے دینا ہے، کسی کو بے عزت نہیں کرنا، آر دلانا اور طعنہ دینے والی عادتوں کو ہمیں چھوڑنا ہوگا۔ غصہ نافذ کرنے کی طاقت رکھنے کے باوجود اس کو چھوڑ دینا ہے انشاءاللہ۔ گالی گلوچ، بد زبانی، ان چیزوں سے بھی بچنا ہے۔ مسلمان کو ہر طرح کی اذیت دینے سے رکنا ہے، رشتہ داروں سے قطع تلقی نہیں کرنی، ان کو منانا ہے، ظالم رشتہ داروں پر بھی مہربانی کرنی ہے، اپنے شر سے پڑوسیوں کو بچانا ہے، اپنے ایمان کی تجدید کرنی ہے۔ یعنی اگر ہم ان کے ظلم سے نہیں بچ سکتے لیکن ہم اپنے شر سے ان کو بچا لیں، ہم اپنے دل کو ان کی طرف سے صاف کر لیں، صبر اور عفو درگزر کرنا ہے، اچھا اخلاق اختیار کرنا ہے، اول وقت پہ نماز پڑھنی ہے انشاءاللہ، قیام لمبا کرنا ہے، ہو سکے تو تہجد بھی پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، اور جن کو اللہ نے حج کی استطاعت دی ہے تو حج بھی کرنا ہے۔ مالی صدقات میں ہم اپنے اہل و عیال کی ضروریات کو پورا کرنا، ناراض رشتہ داروں کو تحفہ دینا، اپنے بہن بھائیوں کی یا اپنے دوستوں کی ضروریات کو پوری کرنا ہے۔ پانی پلانا ایسا صدقہ ہے جو خود کو کبھی بھی کسی کا محتاج نہیں کرتا۔ ناراض لوگوں کو آپس میں صلح کرانا، کسی کو خوش کرنا، کسی کی پریشانی دور کرنا، پھر اپنے نفس اور اپنی خواہش سے جہاد کرنا، لوگوں کو اپنی برائی سے محفوظ رکھنا، اور صدقہ خیرات میں کھانے پینے اور دیگر چیزوں کے علاوہ ہم اچھی کتابیں، اچھے پمفلٹ، خصوصاً اس ٹاپک کی اویئرنیس لوگوں میں کریٹ کرنا ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت بھی عام دنوں سے زیادہ کرنی چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاکم اللہ خیر۔